अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्यि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अमूमन हमारे यहाँ ये तासुर पाया जाता है कि जाहिल गुनाह करे तो एक सज़ा और इल्म वाला गुनाह करे तो डबल सज़ा है। शायद इसलिए लोग इल्म हासिल करने से डरते हैं, बल्कि इल्म की मजालिस में जाने से भी गुरेज करते हैं कि हमें इल्म हो गया तो अमल ना करने पर डबल गुनाह मिलेगा, जबकि ये तासुर गलत है। इसलिए इल्म दीन हासिल करना हर मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। तो जो इल्म हासिल नहीं करता वो फ़र्ज़ को भी तर्क करने की वजह से गुनाहगार होगा और अमल ना करने पर उसको डबल गुनाह मिलेगा। जबकि अहले इल्म से इल्म हासिल किया जाए तो एक फ़र्ज़ तो अदा कर लिया, अब अमल ना करेगा तो एक गुनाह मिलेगा। वैसे कुरान मजीद में अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इरशाद फरमाया, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमाउ, अल्लाह से उसके बंदों में वही डरते हैं जो इल्म वाले हैं। जब बंदे के पास इल्म होगा तो उसके दिल में खौफ खुदा अज़्ज़ व जल भी पैदा होगा, लिहाजा वो गुनाहों से बचेगा। और अल्लाह अज़्ज़ व जल ना करे अगर गुनाह सरज़द भी हो गया तो अल्लाह अज़्ज़ व जल से माफ़ी भी मांगेगा। अल्लाह अज़्ज़ व जल माफ़ी मांगने वाले से मोहब्बत करता है, बल्कि तौबा करने वालों के गुनाहों को नेकियों में तब्दील दिया जाता है। जबकि जो जाहिल है उसको क्या पता कि मैंने गुनाह किया है कि नहीं, लिहाजा तौबा भी नहीं करेगा। इसलिए मेरी आपसे इल्तजा है कि इल्म दीन हासिल करें। इसकी बरकत से अल्लाह अज़्ज़ व जल अमल की तौफीक अता फरमाएगा। जो चाहता है कि मैं नमाजी बन जाऊं, उसको चाहिए कि बेनमाजियों से यारी तोड़कर नमाजियों को अपना दोस्त बना ले। नेक लोगों की सोहबत में बैठेगा, जल्द नमाजी बन जाएगा। खुदा न खास्ता अगर नमाजी है बेनमाजियों की सोहबत में बैठ जाए तो उसका नमाजी रहना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए शेख सादी शिराजी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मैं तुम्हारे दोस्तों को देखकर बतला सकता हूँ कि तुम कैसे हो। मियाँ मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, बुरे बंदे दी सोहबत यारो जिवें दुकान लोहारा, कपड़े भावें कुंज कुंज बइये चिनगा पैन हज़ारा। चंगे बंदे दी सोहबत यारो जिवें दुकान अतारा, सौदा भावें मुल ना लइये हुल्ले आन हज़ारा। अच्छी सोहबत की मिसाल अतर फरोश की दुकान की तरह है। वहाँ से सौदा चाहे ले ना लें, लेकिन खुशबू मुफ्त में आना शुरू हो जाएगी। इसी तरह बुरे बंदे की सोहबत लोहार की दुकान की तरह है, जितनी मर्जी एहतियात बरतें कपड़े ख़राब ज़रूर हो जाएंगे। प्यारे भाई बहनों, जिस तरह कपड़े को सूंघो तो खुशबू नहीं आएगी, क्योंकि कपड़े की खासियत नहीं कि इसमें से खुशबू आए। लेकिन अगर इस कपड़े में फूल रख दिए जाएं, थोड़ी देर बाद फूलों को कपड़े से जुदा कर दें तो इसी कपड़े से खुशबू आनी शुरू हो जाएगी। बिल्कुल इसी तरह अगर बेनमाजी नमाजियों की सोहबत में बैठ गया तो चंद दिन बाद उसके अंदर से नमाज की खुशबू आना शुरू हो जाएगी। चंद दिन बाद बहार भी आ जाएगी। अंग्रेज़ी में मकौला मशहूर है, अ फ्रेंड इन नीड इज़ अ फ्रेंड इन डीड। दोस्त वो जो मुसीबत में काम आए। बेनमाजी और बुरे लोगों को दोस्त कहना ये दोस्ती के नाम की तौहीन है, इसलिए कि दोस्त वो होता है जो मुसीबत में काम आए, जबकि सबसे बड़ी मुसीबत का दिन क़यामत का होगा। कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद रब्बुल आलमीन है, अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बादुहुम लिबादिन अदुव्वुन इल्लल मुत्तकीन। गहरे दोस्त उस दिन एक दूसरे के दुश्मन होंगे मगर परहेज़गार। जबकि नेक बंदों की दोस्ती वहाँ बरकरार रहेगी, लिहाजा नेक बंदों को अपना दोस्त बना लो, दुनिया और आखिरत संवर जाएगी। बुरी सोबत से निजात हासिल करने का बेहतरीन नुस्खा ये है कि इस्लामी महाफिल में शिरकत करें। इसी तरह आप बुरे दोस्तों की सोहबत से निजात हासिल कर लेंगे और नेक लोगों की सोहबत मैसर आ जाएगी। जब आप इस्लामी रंग में रंगे जाएंगे तो बुरे बंदे खुद ही दूर रहना शुरू कर देंगे। इंसान की रूह पर ग़ज़ा का बड़ा असर होता है। किसी नेक परहेज़गार के हाथ का पका हुआ खाना इंसान की रूह पर अच्छे असरात छोड़ता है। एक बदकार के हाथ का खाना बंदे की रूह पर बुरा असर छोड़ता है।
جیسے ایک ہوٹل والا بڑا متقی پرہیزگار تھا، ہر وقت باوضو رہنے کی کوشش کرتا تھا۔ جب روٹی پکانے لگتا تو یا کریمو یا اللہ، پھر جب روٹی تنور میں لگانے لگتا تو پکارتا اللہم اجرنی من النار، اللہ مجھے دوزخ کی آگ سے بچا۔ اسی طرح جب کھانا پکانے لگتا تو درود پاک کا ورد کرنا شروع کر دیتا، اور جب کھانا تقسیم کرتا پھر بھی اللہ عز و جل کا ذکر کرتا رہتا۔ جو بندے اس سے باقاعدہ کھانا کھاتے رہے، کھانا کھاتے کھاتے اللہ عز و جل کے ولی بن گئے۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہو گیا۔ میاں کہنے لگا تجھے شرم آنی چاہیے، میں تہجد میں اٹھتا ہوں، عبادت گزار ہوں، اور تو سوئی رہتی ہے۔ بیوی کہنے لگی تو جو تہجد میں اٹھتا ہے اس میں میرا حصہ بھی شامل ہے۔ میاں غصے میں کہنے لگے بڑے حصے ڈالنے والی آئی، اگر تیرا حصہ شامل ہے تو اس کو نکال لے۔ پھر کیا تھا، چند دن گزرے، میاں صاحب کے لیے تہجد میں اٹھنا مشکل ہو گیا، یہاں تک کہ ایک دن تہجد کی نماز قضا ہو گئی۔ چند دن گزرے، پھر فجر کی نماز بھی قضا ہونے لگی۔ میاں صاحب بڑے پریشان حال بیٹھے تھے کہ بیوی پوچھنے لگی کیوں پریشان حال بیٹھے ہیں؟ میاں کہنے لگا کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی، پہلے تہجد میں آسانی سے آنکھ کھل جاتی تھی، اب چند دن سے تہجد تو کیا فجر میں بھی سستی ہونے لگی ہے۔ بیوی بولی میں نہ کہتی تھی اس میں میرا حصہ بھی شامل ہے، تو نے کہا نکال لے تو میں نے نکال لیا، اب تو اٹھ کر دکھا۔ میاں کہنے لگا تیرا کون سا حصہ تھا جس کے نکلنے سے میری عبادت میں سستی ہونے لگی ہے؟ بیوی نے بتایا کہ میں چاہے کسی بھی حالت میں ہوتی ہوں، تیرا کھانا باوضو ہو کر پکایا کرتی تھی، کھانا کھانے کے دوران اللہ عز و جل کا ذکر اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھتی تھی۔ وہ کھانا جب تیرے پیٹ میں جاتا تجھے تہجد میں اٹھا دیا کرتا تھا، جب تو نے حصہ نکالنے کو کہا تو میں نے تیرا کھانا بغیر وضو پکانا شروع کر دیا، اسی وجہ سے تمہارے اندر عبادت میں سستی پیدا ہونے لگی۔ لہٰذا جو ماں یہ چاہتی ہے کہ اس کی اولاد اور گھر والے نمازی بن جائے، اس کو چاہیے کہ کھانا باوضو ہو کر پکائے اور اللہ عز و جل کا ذکر اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کثرت کے ساتھ پڑھا کرے۔ چند دن کے اندر خود ہی اثرات نمودار ہونے لگیں گے، انشاءاللہ عز و جل بے نمازی بن جائیں گے۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے ایک مرتبہ مسجد میں داخل ہوئے، نمازیوں کی جوتیاں دیکھیں تو چند جوتیاں ایک طرف کر دیں، جبکہ چند جوتیاں دوسری طرف کر دیں۔ کسی نے پوچھا صاحبزادہ صاحب کیا کر رہے ہیں؟ بتلانے لگے جنتیوں کو علیحدہ اور دوزخیوں کی علیحدہ کر رہا ہوں۔ جب حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو بتلایا گیا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا جاؤ سب جوتیوں کو ملا دو، ورنہ جس کو پتہ چل جائے گا کہ وہ جہنمی ہے اس کا کیا بنے گا۔ پھر ارشاد فرمایا کہ فلاں ہندو کی دکان سے کھانا لا کر اس کو کھلا دو، اس لیے کہ روحانیت وقت سے پہلے ظاہر ہونے لگی تھی۔ ہندو کی دکان کا کھانا کھائے گا تو روحانیت کا اثر ختم ہو جائے گا اور پھر وقت پر اس کا اظہار ہوگا تو بہتر ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔